अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खुश आमदीद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुकाबिल। मैं हूँ अलीना शिगरी। इस्लामाबाद स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद है हारून रशीद साहब और साथ तशरीफ़ रखते हैं ज़फ़र हिलाली साहब। नाज़रीन, सबसे पहले तो बात होगी ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस जो कि कल मुनक़िद की गई और आज अपोजिशन रहनुमा जो कहते सुनाई दिए कि APC बड़ी कामयाब रही, 8 जमातों ने उसमें पार्टिसिपेट किया और साथ साथ जो अवाम की बात कर रहे हैं अपोजिशन के रहनुमा, वो ताहाल कोई भी माशी प्लान, एक मुतबादिल माशी प्लान देने में नाकाम नज़र आई है। अपोजिशन ने आज भी असम्बली में बड़ी तकरीरें की, लेकिन तकरीर में कहीं भी कोई सजेशंस हुकूमत के लिए नहीं नज़र आई और जो कटौती तहरीक थी वो मुस्तरद होने पर अपोजिशन ने वॉकआउट भी किया। साथ साथ कौमी असम्बली में कायदे हस्ब इख्तिलाफ जनाब शहबाज शरीफ साहब ने आज वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की मौजूदगी में और उनके लिए उस गैर पार्लिमानी लफ्ज़ का इस्तेमाल किया जो स्पीकर साहब एक्सपंज करते रह गए और जिसके बाद एक हंगामा बर्पा हो गया कौमी असम्बली में, बड़ा शोर शराबा भी हुआ। हम इस हवाले से बात करेंगे। APC में कल जो डिसीशंस लिए गए और जो कहा गया कि बड़ा इत्तेफाक हुआ है, इत्तेफाक जिस नुक्ते पे नज़र आता है जो एक रहबर कमेटी का बार बार जिक्र किया जा रहा है, तो ये कार्ड क्या निगोसिएशंस, क्या बारगेनिंग के लिए इस्तेमाल किया जाएगा जो चेयरमैन सेनेट को हटाने की बात की जा रही है, इस हवाले से भी हम बात करेंगे। और अवाम की बात आखिर किधर चली गई, अवाम के को रेस्क्यू करने की जो बात की जा रही है उसके लिए प्लान किधर है अपोजिशन का। दूसरा, आज अफ़गान सदर अशरफ गनी साहब 2 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान पहुँचे हैं वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की दावत पर और ये उनका तीसरा पाकिस्तान का दौरा है। साथ साथ वज़ीर आज़म इमरान खान और अफ़गान सदर के दरमियान जो मुख्तलिफ़ शोबों में बाहमी ताउन और इलाकाई सूरत हाल के हवाले से तबादला ख़याल हुआ। उन्होंने अफ़गान सदर ने अफ़गानिस्तान में अमन अमल के हवाले से पाकिस्तान की कोशिशों को भी सराहा और साथ साथ उनकी जो मुलाकातें हुई जिसमें ऐवान सदर में उन्होंने सदर पाकिस्तान जनाब आरिफ अलवी साहब से मुलाकात की और अपोजिशन रहनुमाओं से भी उनकी मुलाकात हुई। शहबाज शरीफ साहब, बिलावल भुट्टो साहब और शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात के दौरान उन्होंने उनके भाई के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार भी किया। तो यानी इंटरनल फ्रंट पे सियासी जमातों के दरमियान जितना भी तनाव एक मौजूद हो, हम इलाकाई सूरत हाल के हवाले से, खित्ते में अमन के क़याम के हवाले से पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें एटलीस्ट हमें एक फ्रंट पे नज़र आ रही हैं, एक पेज पे नज़र आ रही हैं। तो क्या अफ़गान सदर का दौरा जो 2 तरफ़ा एतमाद साजी है उसकी जानिब एक और कदम समझा जा रहा है, इस हवाले से बात करेंगे। और हफ्ते के रोज़ अमरीका और तालिबान के दरमियान जो मुज़ाकरात का 7वां दौर है उस पर भी गुफ्तगू होगी। और आखिर में हम करतारपुर राहदारी मंसूबे के हवाले से बात करेंगे कि जिसके तहत भारतीय सिख यात्रियों को सहूलत तो फराम की जा रही है, लेकिन जो पाकिस्तानी सरहदी काश्तकार हैं उनके लिए कितना ये परेशानी का बायस बनने जा रहा है, इस पर गुफ्तगू होगी। हारून रशीद साहब, ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस से हम चूँकि आगाज़ कर रहे हैं, आज भी जरदारी साहब कहते हुए सुनाई दे रहे थे कि जी बड़ी कामयाब रही ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस और साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि अपने नुकसान की परवाह नहीं है लेकिन मुल्क का नुकसान नहीं हो। बिल्कुल, वो मुल्क के लिए रोता रहता है, अपना नुकसान तो उसका भी उसने परवाह ही नहीं की, सारी उम्र मुल्क की खिदमत ही करता रहा। बात यह है इनके बयानात का क्या है, लोगों का किरदार देखा जाता है, उनके बयानात नहीं देखे जाते। तासुर देने की वो कोशिश कर रहे हैं। कल जो उनकी मीडिया पे धुलाई हुई और सारे मुल्क को पता चल गया कि कॉन्फ्रेंस बहुत बुरी तरह नाकाम रही है, उसका एक मंजर आज जो काउंटिंग एक स्टेज पे हुई किसी तहरीक के ऊपर, तो उसमें 50 के करीब अपोजिशन को वोट मिले और 160 मिले हुकूमत को। ये कामयाब APC के बाद हुआ। दूसरी बात ये, अब जो इत्तलात आई हैं, मरियम नवाज ने भी कोई सख्त स्टैंड नहीं लिया। कल रात तक तासुर यही था, लेकिन अब जाहिर है रफ्ता रफ्ता बात निकल आती है। वो इस जरदारी साहब का मामला तो सीधा साधा है, अगर सिस्टम जाता है सिंध हुकूमत भी जाती है तो वो तो इसका सवाल ही नहीं। और हुकूमत मिलेगी या नून लीग को मिलेगी या PTI को मिलेगी, उनको तो हुकूमत नहीं मिलेगी, तो सिंध की हुकूमत मिल सकती है ना। वो भी ऐसे फेवर है, जो मेंबर जितने जीते इतने नहीं जीत सकते। सारी एडमिनिस्ट्रेशन उनकी थी, पुलिस उनकी थी, धांधली की आज़ादी थी पूरी, तो तब ये मेजॉरिटी बनी ना। वो तो उस वक्त तो उनकी मतलब कोई उन्हें चेक करने वाला था ही नहीं। बातचीत अब भी जारी है मसालियाती। ताज़ा तरीन इत्तला यह है कि वज़ीर दाखिला मेरे मोहतरम दोस्त जनाब ब्रिगेडियर एजाज शाह साहब, जो कि मुशर्रफ दौर में भी इस प्रोसेस का हिस्सा रहे, वो बात कर रहे हैं। पैसों पे फोकस नहीं है। वो तो $12 बिलियन की कोई इत्तला दे रहा है, कोई कितने पैसों की दे रहा है। नायब के सोर्सेज कह रहे हैं $25 बिलियन दें। पैसे तो ये जान दे देंगे, चमड़ी जाए दमड़ी न जाए, पैसे कहाँ ये देने वाले हैं, मुझे समझ नहीं आती पैसों की।
لیکن اس پہ بات ہو رہی ہے کہ نواز شریف صاحب چلے جائیں، اور سورسز یہ کہتے ہیں کہ وہ جانے کے لیے تیار ہیں اگلے الیکشن تک، مگر ان سے کہا گیا ہے کہ دختر نیک اختر کو بھی لے جائیں ساتھ۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر میرے خیال میں کوئی بات ہوئی، میں نہیں کہہ سکتا اس سٹیج پہ، تبھی گفتگو ہو رہی ہے، تو اگلے الیکشن تک نہیں، اس کے بعد تک، مطلب ہم نے جو قیمت اس ملک کے عوام نے ادا کی ہے، 30-35 سال کی ان کی لوٹ مار کی ہے، اور زرداری صاحب نے تو کوئی حد ہی کر دی، مطلب وہ تو کہتے ہیں یہ مجرموں کے ساتھ اچھا سلوک کریں، اس نے سلوک کریں، یہ پڑھے لکھے بچے ہیں وہ مومنی گروپ کے، وہ نائب والوں نے کہا، نائب پنڈی نے کہا ہے رؤوف صدیقی کے نے جو استعفیٰ دیا تھا، وزیر صنعت تھے اس وقت جب ایک ٹھٹھا شوگر مل الاٹ کی گئی تھی، تو اس کی بھی تفصیل ہمارے کورسپونڈنٹ نے کہا ہے کہ انہوں نے کہا، نائب نے کہا کہ وہ رؤوف صدیقی کا استعفیٰ نکالیں سرکاری ریکارڈ میں سے کہ وہ کیا ہے، شوگر ملیں الاٹ کر دیں، انہیں ان کے کمپنسیشن دی، برائے نام قیمت پہ انہیں دی گئی، ان کے بھی کیسز بہت ہیں، ان کے بھی بہت ہیں، گفتگو اس پہ ہو رہی، باقی وہ باہر یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں، اور زرداری صاحب کیا کہتے ہیں، ہم اس حکومت کو اکھاڑنا چاہتے ہیں لیکن جمہوری نظام نہیں کو خراب نہیں کرنا چاہتے، مطلب یہ کہ ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہمیں کوئی تکلیف اٹھانی پڑے، اور بڑی بڑھ کے ہمارے عمران خان جو ہے وہ چھپکلی سے ڈرتا ہے، کس نے ان سے کہا عمران خان چھپکلی سے ڈرتا ہے، اور میں بالکل نہیں ڈرتا ہوں، اور بھائی نہیں ڈرتے تو ہاتھ پھیلا کے سہولتیں کیوں مانگ رہے ہو، ہاتھ پھیلا کے میں کہہ رہا ہوں، اور یہ اشارے کیوں دے رہے ہو، میں اس پر بھی بلیو نہیں کرتا کہ یہ یقینی نہیں ہے کہ سینٹ کا چیئرمین بدل دے، نمبر تو ان کے بعد پورے رہ گئے، امیدوار کا فیصلہ کرنا تو یہ مشکل ہے، یہ چند گھنٹوں کے مذاکرات کی بات ہے، چند گھنٹوں کے۔ رائٹ بہار صاحب، اس سے عوام کو کیا فرق پڑنا ہے سینٹ کے چیئرمین بھی ہٹانے سے؟ ہلالی صاحب مطلب عوام سے یہ ڈائریکٹلی لنکڈ، عوام کو اس چیز کا کیا فائدہ مل رہا ہے؟ عوام کو ریلیف دینے کی یہ بات کرتے ہیں، یہ سیاسی ریلیف جس طرح ہارون صاحب کہہ رہے ہیں، اگر بات چیت چل رہی ہے یا نیگوسیشنز کر رہے ہیں یہ تو سیاسی ریلیف ہے، یہ عوامی ریلیف کی کیا پھر اس کے بیک پہ یہ اپنی پوری سیاست؟ یہ معافی چاہتا ہوں، ان کو عوام کے ریلیف کی بڑی فکر ہے، ہر روز 3 دفعہ میں نے سمجھاتا ہوں، کوئی سیاستدان قائد اعظم کے بعد ایسا نہیں ہے جو عوام کے لیے آزردہ ہو، پرواہ نہیں کرتے ہیں عوام کے لیے، عوام کے لیے کون کرتا ہے؟ اگر یہ پرواہ کرتے ان کے پورا جائیداد فیملی سب ادھر ہوتے، they have absolutely no concern for عوام، وہ اپنی فیملی اپنی ذات کے لیے یہ ہوتے ہیں۔ مگر ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ کہوں گا، یہ پورا کیمپین ہے سیو دی ابوز کیمپین، آپ سمجھے؟ ابو بچاؤ مہم، ابو بچاؤ تحریک، ابو بچاؤ تحریک ہے یہ، جو بھی ان کو کرنا پڑا، جتنا بھی پیسے کرنا دینا پڑا، چوری اور بھیک مانگنا کرنے کے لیے تیار ہے ابو کو بچانے کے لیے، سمجھے آپ؟ ایک دوسری بات میں آپ سے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں نے آپ کو کہا تھا کہ یہ پرواہ نہیں کرتے ہیں اس بجٹ کے بارے میں، یہ بجٹ انہوں نے وعدہ کیا ہے کہ ہم اس کو چھیڑیں گے نہیں، یہ کہتے ہیں ہم چھیڑیں گے مگر یہ بجٹ انہوں نہیں چھیڑیں گے، اور انہوں نے بتا دیا آپ کو کہ look at the numbers، میں نے آپ کو کیا کہا تھا 2-3 دن پہلے، فارورڈ بلاکس دونوں بالکل کلیئر الفاظ میں، دونوں پارٹیز میں ہے فارورڈ بلاک، and they are not going to do it۔ ایک ہی آدمی نے اس پورے مسئلے سے فائدہ اٹھایا ہے اور وہ ہے مینگل صاحب۔ مینگل صاحب نے کمال کیا ہے، آج بلاول بھٹو سے بھی بات چیت کمال کی، آج بلاول بھٹو سے بھی ان کی بات چیت ہوئی ہے، ہر ایک سے بات۔ مینگل صاحب نے پیسے بھی وصول کیے اور ساتھ ساتھ اور انہوں نے جو مسنگ پرسنز کا معاملے کو استعمال کیا ہے اپنا یہ بڑھانے کے لیے، اٹس آلسو ریمارکیبل۔ تو اچھی بات ہے، مینگل جو ہے کہتا ہے، حالانکہ 5 کروڑ سب کو ملتا ہے پر کانسٹیچوئنسی، ان کو پتہ نہیں کتنے خرب 10 ارب روپے کتنے یہ ملے ہیں، بہرحال جو بھی ملا ہے ہی ڈیزروز اٹ، بیکاز ایک انشاءاللہ وہ اپنے لوگوں پہ خرچے گا، اور دوسری بات ہے اس کی جو اسٹریٹجی تھی بڑی ٹھیک تھی، بڑی صحیح رہی۔ اچھا، بلاول بھٹو نے بھی ان کو قطع کلامی کی معافی لیکن کہہ دیا کہ 6 نکات پر آپ بھلے حکومت کا ساتھ دیں لیکن پروڈکشن آرڈر پہ آپ ہمارے ساتھ نہیں، وہ تو اس نے وعدہ بھی کر لیا، انہوں نے کہا ہے کہ محسن داور اور علی وزیر کے لیے میں کروں گا۔ دیکھیے ایم کیو ایم تو اب بہت کمزور ہو گئی، اب اس وقت یہ زیادہ بارگیننگ پوزیشن میں، ایم کیو ایم بھی یہی کرتی تھی کہ جو جتنے زیادہ مطالبات منوائے جا سکتے ہیں، پیسے لیے جا سکتے ہیں، عہدے لیے جا سکتے ہیں، اور یہیں سے نہیں، ایم کیو ایم تو برطانیہ اور امریکہ سے بھی بارگیننگ کرتی تھی، اتنے 100 آدمیوں کے ویزے دے دو،
फारूक सत्तार मुंतखब होने के बाद जो उसने पहला काम किया था, जब मैंने कहा था कि मारा जाएगा, इसमें लीडर वाली कोई बात ही नहीं है, तो अमेरिकन कौंसिल जनरल से मिलने के लिए गया था, एक काली गाड़ी। तो ये कोई सियासत अवाम के लिए, ये तो बात आप पूछे ही ना करें ना कि देखिए मजे की बात अवाम के लिए नहीं है, हाँ। ये है अपने मफादात के लिए, ज्यादा से ज्यादा पार्टी के मफादात के लिए। पार्टी मजबूत होगी तो लीडर को फायदा होगा। और मैं सख्त लफ्ज इस्तेमाल तो नहीं करना चाहता, परले दर्जे की ढिठाई और बेशर्मी है, लूट लूट के खा गए और असेंबली में खड़े होकर कहते हैं कि हमने कभी कोई गलती नहीं की। और जरदारी साहब ने कहा आवाम को खुशखबरी सुनाएंगे। वो अल्लाह के बंदे, खुशखबरी तो ये हो सकती है कि तुम इस मुल्क की जान छोड़ दो, खुशखबरी तुम क्या दे सकते हो? लेकिन कामयाब कैसे हुई ऑल मजे की पार्टीज बात ये है जो आपने कहा था शुरू में संजरानी साहब के बारे में। जी। देखिए ये किस किस्म के लोग हैं और क्या लॉयल्टीज हैं इनके। संजरानी को जरदारी ने इलेक्ट करवाया इन अ सेंस, तो बड़ा वो बहुत जाहिर है उसने इलेक्ट कराया। दूसरी तरफ मजे की बात यह है कि लोग कहते हैं कि जी, अब वो खुद कह रहे हैं ना कि ये तो उनका आदमी है, अब हम जो हैं हमारे पास नंबर्स हैं, चेयरमैन सेनेट को निकाल के अपना नंबर उस वक्त भी कल तो मजाक में ये भी कह रहे थे कि मैं खुद बनूंगा। हाँ, और मजे की बात यह है कि दिल चाहता है उनको खुद बने। लोगों ने कहा रब्बानी को बना दें। जी। अब तो वो पहले 30 साल से वो ये पार्टी में सर नून लीग ने इनको मशवरा भी दिया था ना। सबसे बड़ा रिवोल्ट रब्बानी के खिलाफ पीपीपी में है। ये किस किस्म के लोग हैं? अपना पार्टी का फॉर्मर चेयरमैन को नहीं बनाने दिया। हाँ? अब जब उनको लाजमी इनका पीटीआई का चेयरमैन को निकालना होता है और लोग उसके अपने पार्टी के लोग कहते हैं जी रब्बानी को फिर बनाए। जरदारी सुना है कि वो दूसरे खड़े हो गए कि नहीं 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 इसको नहीं। तो ये बताता है कि पार्टी के अंदर भी इनकी क्या है। बजिंजो साहब का नाम के हवाले से भी बड़ी हारून साहब। नहीं फाइनल नहीं, बजिंजो खुद कह रहा है कि नहीं है। देखिए अगर जरदारी साहब का बस चलेगा वो अपना बनाएंगे, आदमी उसके ज़्यादा हैं। नून लीग के 28 हैं, इनके 20 हैं पीपल्स पार्टी की। तो नून लीग स्टैंड करेगी, उनका डिप्टी चेयरमैन उनका मौजूद है मांडी वाला, तो वो अपना आदमी लाना चाहेंगे। नवाज शरीफ साहब का तो जब बस चला था तो उन्होंने सदर भी रफीक तारड़ को बनाया था, जो किसी पहलू से सदर नहीं था। उनके अब्बा जान को लतीफ़े सुनाया करते थे और जज भी इसी तरह सिफारिश से बने थे। और मतलब ये कि उनके वो ताबे मोहम्मद किस्म की एक चीज़ थे, तो उसको क्यों बनाएंगे जी? ये मेरी समझ से बाहर है। अलबत्ता हालात का दबाव हुआ तो दूसरी बात है। मैं तो अव्वल ये अच्छा नून लीग की बड़ी दिलचस्प बात है, नून लीग ही कह रहे हैं बाज उनके सेनेटर कि हमें तो ये सूट करता है संजरानी, हमारे काम करता है, हमारी बात मानता है। सीरियसली अच्छा हमारी बात मानता है। हमारे जरदारी साहब ने कहा हमारी बात नहीं मानता। मतलब ये है अगर हमारी बात माने तो रहे चेयरमैन, जो रहते मिल सकती हैं। ये है मौका हो तो ब्लैकमेल करके फायदा उठाया, नहीं तो भीख का हाथ फैला कर फायदा उठाया जाए। अवाम ये अलीना रोज पूछती है अवाम का इनको एहसास, अवाम से तो पत्थर दिल लोग हैं। अगर इनको अवाम का एहसास हो, थर में इस तरह लोग भूख से मर रहे हो। चंद गोलियां हैं जी जिनके नाम मैं भी बता सकता हूँ हर्बल मेडिसिन के, अगर लोगों को दे दें तो उनकी भूख ठीक हो जाती है। वहाँ तो अब लोगों को भूख ही नहीं लगती, 3 नस्लें इस तरह गुजर गई। और गंदम है, अंग्रेज़ों के ज़माने से निज़ाम चला आता है, उनको दे दें। थर कोई वसाइल से महरूम इलाका नहीं है। जब बारिश हो जाती है, बड़ी अच्छी गवारा की फसल होती है, मुआशी परवान चढ़ते हैं। अच्छा वो इस तरह बेदर्दी के साथ वो उज़ैर बलोच का क्या है जी कन्फेशन कि सिर्फ वो फिश हार्बर से कितने करोड़ रुपए हर महीने 100 करोड़ रुपए भत्ता लिया जाता था, और उसमें से मोहतरमा को कितना अधिक कितना मिलता था, इनको कितना मिलता था। एक बात समझाना चाहता हूँ, रिवर्स ऑस्मोसिस सुना है आपने? रिवर्स ऑस्मोसिस जी जी ये थर में लगना था जी, और एडवांस पेमेंट हुआ है, और मुझे पता चला है कि थर में ये नहीं लगा, नाकाम हुआ। तो मैंने कहा ये किसका है रिवर्स ऑस्मोसिस? तो पता चला कि एक आदमी जिसका फैमिली जो है बड़े पीपीपी के साथ उनका बड़ा अच्छा रिश्ता है, तो वो जो उनका जो सरबराह है वो इस वक्त दुबई में होता है। उसका रूटीन देखें, शिकार के सीज़न में वो आता है अपनी जहाज़ से, लैंड करता है कराची एयरपोर्ट, जिधर हेलीकॉप्टर लेके अमीन फ़हीम के ज़मीन पे जाके अमूमन वो तीतर का शिकार करते हैं।
शिकार करते हैं तो शाम को जब तीतर का शिकार ख़त्म हो जाता है वो हेलीकॉप्टर से साथ तीतर समेत वापस आते हैं कराची एयरपोर्ट। उसके बाद अपनी जहाज़ में बैठ के दुबई जाते हैं, जिधर 9 और 10 बजे शाम के पार्टी का इत्तला होता है, और वो शिकार जो उन्होंने सुबह हाला में मारा था वो उनके गेस्ट को सर्व होता है। अब मैंने कहा व्हाट ए लवली लाइफस्टाइल। अच्छा, तो रिवर्स ऑस्मोसिस का उसका तो नाम और निशान नहीं है, लोग प्यासे मैं मर गया रहे हैं। था थर में, जब खुश्क साली अपने उरूज पे थी, और वहाँ तस्वीरें बनवा के शहर में वापस नहीं आ गया था, दूर देहात में गया, बिल्कुल जहाँ कहीं कहीं कोई घर था और मुफलस और गरीब लोग थे, कोई स्कूल नहीं था, बड़ी बुरी हालत थी। मैंने उनसे पूछा, कभी किसी ने आपका हाल पूछा है? लोगों से पूछा। उन्होंने कहा हाँ, भुट्टो ने हमारा हाल पूछा था। उसके बाद तो कभी मदद करने के लिए आती है तो फौज आती। और ये जो तरह तरह की बातें करते हैं ना, थर में ये है मसाइल, एक मसला है थर में, सिर्फ पानी। आप पानी पहुंचा दें, कोई नहरें उस तरफ निकालें, कोई सिस्टम निकालें, जिस तरह भी अगर आप उन्हें पानी दे दें, उनका और कोई मसला नहीं। वो हैंडीक्राफ्ट जानते हैं, वो जानवर पालते हैं, स्कूलों की बिल्डिंग्स बनी हुई हैं बेशुमार। कराची से ज़्यादा तनासब है स्कूलों की बिल्डिंग्स का। टीचर नहीं है, 1000 डॉक्टर हैं जो थर के बच्चे जो पढ़ लिख गए डॉक्टर बन गए, मगर आप उन्हें वहाँ वो माहौल मुहैया करें। लोगों को माहौल दिया जाता है, काम तो लोग खुद करते हैं, हुकूमतों ने थोड़ी करना होता है। बिल्कुल। और जिस तरह वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह साहब का आबाई हल्का 7, और वहाँ पर जब वो ब्लास्ट हुआ था तो उसके बाद मोटरसाइकिल और रिक्शों पे मरीज़ों को डाल के मुंतकिल किया जा रहा था अस्पताल की तरफ। तो यानी कि ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस से जहाँ से हमने आगाज़ किया अरुण साहब, वो जो ये कह रहे हैं कि बड़ी कामयाब हुई, कामयाब नहीं हुई, और 25 जुलाई को यौम सियाम मनाया जाएगा। नाकाम रही। रैबर कमेटी के नामों का ऐलान नहीं हो रहा। क्यों नहीं हो रहा? सेनेट के उम्मीदवार का हो सकता है कोई सेनेट में ही कर लें। तो रैबर कमेटी इनके लिए एक बार्गेनिंग चिप है। नहीं, बार्गेनिंग नहीं, इत्तेफाक राय नहीं हो रहा। बार्गेनिंग किसके साथ करनी है? ये आपस में इनका, देखिए मौलाना फजलुर रहमान का मसला है बुग़्ज़-ओ-अनाद का इमरान खान से। इमरान खान भी इस मामले में मासूम नहीं है, उसने भी जितनी हो सकी उनकी तौहीन की। दोनों, ये जब दुश्मनी गहरी हो जाती है फिर उसका कोई हल नहीं होता। वो तो कहता कि फौरन, वो तो कहता था हल्फी न लो। मतलब मुस्लिम लीग नून अगर अभी अपना मुस्ताफ़ी हो जाए पीपल्स पार्टी के लोग, तो मुकदमा तो बहुत हैं, तो अदालतें इनके फैसले खिलाफ, इनके खिलाफ करेंगी, जायदादें भी जब्त होंगी, जेलों में भी रहेंगे। तो वो कैसे इसके मुताबिक हो सकता है? आज जरदारी साहब जज को कह रहे थे कि हमें जेलों से जो है ना वो और लोग होते हैं साहब को तो जो छोड़े, डरते ये हैं। 10 महीने अनवर मजीद का लड़का आज जी। अस्पताल में रहा है और उसको मौका नहीं मिला उसको क्वेश्चन करने के लिए। मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये सब सुनने के बाद मैं समझ सकता हूँ कि ये एक क्रिमिनल एंटरप्राइज है। ये स्टेट क्रिमिनल नहीं है, एंटरप्राइज। ये एक क्रिमिनल एंटरप्राइज है, क्रिमिनल्स के लिए बना हुआ है, उनके कन्वीनियंस के लिए बना हुआ है। 10 महीने कोई भी अस्पताल में रह सकता है, जवान सा लड़का, ठीक ठाक बिल्कुल, आप देख रहे थे उसको, और उसको मौका नहीं मिला उनको सवाल पूछने। आई डोंट बिलीव दिस। ये क्या हो रहा है हमारे साथ? वो बड़ा इंटरेस्टिंग एक मुकालमा भी था। एक ब्रेक की तरफ चलते हैं कि जरदारी साहब अनवर मजीद के बच्चों के हवाले से कहने लगे कि ये डकैत नहीं और ना ही मुल्क दुश्मन अनासिर हैं। तो वैसे भी रवायत तो इस मुल्क की है ना कि जराइम पेशा लोगों के साथ अच्छा सलूक होना चाहिए। तो जज साहब कहते हैं ये तो आम समाज आदमियों के साथ दुश्मन ज्यादती हो सकती अनासिर है, जराइम पेशा लोगों के साथ कैसे? राइट, एक ब्रेक शामिल करते हैं। ब्रेक के बाद हम बात करेंगे अफगान सदर के दौरे पाकिस्तान के हवाले से। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक के बाद हम बात करेंगे अफगान सदर अशरफ गनी का जो 2 रोज़ा दौरा पाकिस्तान है उसके हवाले से, और उसकी इंपॉर्टेंस और नज़ाकत पे ज़रूर हम बात करना चाहेंगे। हारून साहब, जो एक दोनों ममालिक के दरमियान एक तनाव, एक टेंशन्स, एक शक और तनकीद की जो एक माहौल बना हुआ था, इस दौरे से आपको लगता है कि वो ईज़ ऑफ या अब बात आगे वो एक दौरे से तो नहीं हो सकता, लेकिन अब कुछ आसार नज़र आए हैं कि अंदाज़ फ़िक्र में कुछ तब्दीली है। उसके ज़िम्मेदार तो बुनियादी तौर पे अमेरिका है और इंडिया है। वो वहाँ पे यानी NDS और राह का तावन है, पाकिस्तान में टेररिज्म में उसका तावन रहा है। जब ये 2014 में आए थे तो हर वो बात इन्होंने कही जो पाकिस्तान कहता है, उन्होंने कहा बिल्कुल ठीक है। यानी उन्होंने कहा इंडियन कौंसल खाने जो हैं
انہیں پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیا جائے گا. جو ان کا کام ہے وہ کریں, وہ ٹیررزم کے لیے استعمال ہوتے ہیں. ظاہر 9 قونصل خانوں کی کیا ضرورت ہے پاکستان کے بارڈر ایریا میں, وہاں ویزے لگوانے کے لیے اتنے لوگ جاتے ہیں, کسی ملک میں اتنے قونصل خانے بھی ہوتے ہیں. پھر انہوں نے یہ کہا ٹریڈ میں کچھ رعایت انہوں نے چاہیے. 3000 بچوں کے لیے پاکستان نے اسکالرشپ کا وعدہ کیا, جس پہ عمل درآمد کیا. 3000 بچے یہاں اسکولوں کالجوں میں پڑھتے ہیں, ان کے سارے 100% اخراجات پاکستان ادا کرتے. پھر ان کو آفر دی کہ اپنے فوجی یہاں ٹرین کر لیں. جب وہ پاسنگ آؤٹ پریڈ تھی تو افغانستان کے چیف آف آرمی اسٹاف کو بلایا گیا. پاکستان نے اپنے سارے وعدے پورے کیے. ایک یہ بات یاد رکھیے کہ صدارتی الیکشن ہونے والا ہے 28 ستمبر. صدارتی الیکشن پاکستان کی مدد کی بڑی ضرورت ہوتی ہے. اس وقت انہوں نے وعدہ کیا تھا پشتون آبادی جو ہے اس کا پورا خیال رکھا جائے گا, اس کی نمائندگی دی جائے گی. اس پہ بھی کوئی کام نہیں کیا, اس لیے کہ شمال کے لوگ امریکہ کو زیادہ عزیز ہیں, اس کی وجوہ ہیں. اب یہ پھر صدارتی الیکشن ہونے والا ہے. وہ دوسری طرف حنیف اتمر ہے, اس میں بہت چھوٹے چھوٹے پلیئر بھی ہیں. حکمت یار بھی ہے, حکمت یار تو خیر چھوٹا پلیئر نہیں, اور لوگ بھی ہیں. افغانستان کے مسئلے کا ایک حل ہے کنسنسس گورنمنٹ. افغانستان کے میں جو تباہی اور طوفان اور مصیبت ہے اس کا ایک حل ہے, وہ بفر اسٹیٹ ہو ہمیشہ. ورنہ یہ ہے افغان عوام ہمارے خلاف نہیں ہے, وہ تو انٹرنیشنل میڈیا اور مرسنریز اور خریدے گئے اخبار نویز وہاں پہ وہ پاکستان کا. پاکستان کا تو افغانستان کا تو کوئی جھگڑا ہے ہی نہیں. 35 لاکھ مہاجروں کو تو ہم نے اب بھی سنبھال رکھا ہے. کبھی دنیا میں کسی قوم نے کسی دوسری قوم کے اتنے لوگوں کو سنبھالا ہے. اگر تو آپ کو کرنا ہے کوئی کام امریکی, ایک پہلو یہ ہے کہ امریکی وہاں کا مالی بوجھ اٹھاتے اٹھاتے تھک گئے ہیں. $4 بلین تو اس کے لیے دیا جاتا ہے فوج کے لیے, جو برقرار نہیں رکھی جا سکتی اس کے بغیر. اور بھی سارا افغانستان میں نہ کوئی انڈسٹری ہے, نہ کوئی ایگریکلچر ہے, کچھ بھی نہیں ہے. حال یہی ہے. اور انڈیا کا کردار محدود کرنا ہوگا. یہ ساری جو آپ خبریں سنتے ہیں میڈیا میں, وہاں پاکستان کا نفرت کا جو کچھ بھی ہے, یہ جو آپ ویڈیو روز دیکھتے ہیں وہ افغان وہ کھلاڑی نے یہ کہا فلانے کا, یہ انڈینز بنا رہے ہیں. اور ہم بھی, ہمارے ہم بھی بعض ایسے سادہ لوگ ہیں فوراً غصے میں آ جاتے ہیں. ہماری ایک لانگ ٹرم حکمت عملی ہونی چاہیے, انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے. افغانستان میں امن ہوگا تو یہاں بھی امن ہوگا, اور یہ دونوں ملک مل کے کر سکتے. چین, پاکستان اور روس ایک پیج پہ ہیں. انڈیا کا کردار محدود ہو رہا ہے, وہ انڈیا ہے ان کے ساتھ, امریکہ کے ساتھ اور کوئی نہیں ہے. رائٹ. بٹ ہلالی صاحب, ہارون صاحب نے جس طرح سے کہا کہ ایک صدارتی انتخابات ہونے جا رہے ہیں 28 ستمبر کو, اور پاکستان نے چونکہ اپنے تمام وعدے پورے کیے ہیں, تو یہ پولیٹیکل سروائیول کی بھی پھر ایک بات ہو گئی ہے اشرف غنی صاحب کے لیے. پہلی بات تو یہ ہے جو میں کم ڈس ایگری کرتا ہوں ان کے ساتھ, مگر آج میں کروں گا. افغان ہمارے سے نفرت کرتے ہیں. ہم نے جو کیا ہے افغانستان کے لیے, ہم نے جو دل کھول کے ان کو رسپیکٹ ہے, کوئی اور ملک نے نہیں کیا کسی اور اس کے ساتھ, کسی ریفیوجی پاپولیشن کے ساتھ. آپ دیکھ رہے ہیں ٹرمپ کیا کر رہا ہے. ہم نے کیا ہے ان کے ساتھ, مگر یہ ہمارا تحفہ ہے. اور یہ کارزائی اور یہ غنی جو ہیں یہ ان کے سربراہ ہیں. ایک دوسری بات میں آپ کو اپنے لوگوں کو تھوڑا سا بتا دوں کہ کیا ہو کیا رہا ہے. افغانستان میں اگریمنٹ ہو گئی ہے طالبان اور امریکہ کے درمیان کہ ہم آپ ہمارا ٹیریٹری کسی اور ملک کے خلاف استعمال نہیں کریں گے. یہی بیسک پوائنٹ ہے. ٹھیک ہے. ساتھ ساتھ یہ بھی اگریمنٹ ان پرنسپل ہو گیا ہے کہ امریکہ کی فوج ادھر سے چلے جائے گی, مگر ٹائم انہوں نے نہیں دیا ہے. مائک پومپیو نے جو نہیں, دیکھیے وہ ٹائم نہیں ابھی دیں گے. اب بات مکمل کر لیں, میں عرض کرتا ہوں. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ انٹرا افغان ڈائیلاگ ہونا چاہیے آل ایتھنک گروپس افغانستان میں. اچھا, بڑی اچھی بات ہے. وہ پھر اگر اگریمنٹ ہو جائیں سیز فائر ہو جائے گا, سیز فائر ہو جائے گا, انٹرم گورنمنٹ بن جائے گی, انٹرم گورنمنٹ کے بعد جنرل الیکشنز ہو گیا. مگر غنی صاحب کو یہ اچھا نہیں لگتا. غنی صاحب کہتے ہیں الیکشن ابھی کراؤ, کہ میں ری الیکٹ ہوں اور میں ایز پریزیڈنٹ ان چیزوں پہ جا کے میں معاملہ حل کروں. آپ سمجھ گئے. سر میں ایک بات آپ کی خدمت میں عرض کروں. افغانستان کے اندر اگر سارے فریق مل کے بھی لویا جرگہ بلائیں جو ان کا طریقہ ہے, یعنی ایک پنچایت, بڑی قومی پنچایت, گزشتہ ماہ میرے خیال سے بلائی بھی گئی تھی, اتنے لوگ وہاں بھی جمع نہیں ہو سکتے جتنے پاکستان میں جمع ہوئے, اور اتنی آزادی اور ایسی خوشگوار فضا میں وہاں بھی گفتگو نہیں ہو سکتی.
माइनस पाकिस्तान अफगानिस्तान का कोई हल नहीं है। पाकिस्तान अगर तय कर ले, अगर हमें एक ताकतवर मुल्क में मुदाखलत तो खैर नहीं करनी चाहिए, मदद करनी चाहिए, इसलिए कि अफगानिस्तान का अमन ही पाकिस्तान का अमन है। तो पाकिस्तान अफगानिस्तान में पत्ता भी नहीं हिल सकता। पाकिस्तान रास्ता है, वहाँ कोई चीज़ उन्होंने मुल्क से बाहर भेजी नहीं, कहाँ से भेजेंगे? एयरलिफ्ट करेंगे। कोई चीज़ उन्होंने मंगवानी है तो कहाँ से मंगवाएंगे? देखिए ईरान वाला वो नहीं हो सकता। अच्छा, ये जो कॉन्फ्रेंस थी इसका दबाव आया है, अशरफ गनी साहब भागे भागे आए। हमारे देखिए हमारे पाकिस्तान के साथ बड़ी ज्यादती इस मामले में की गई है और नफरत वहाँ फैलाई गई है। आम अफगान बिल्कुल हमारे खिलाफ नहीं है, फैलाई गई है। ये गलत फहमियाँ दूर हो जाएंगी, इंटरेक्शन होगा। जब यहाँ क्यों आए उनके सारे नुमाइंदा लीडर और क्यों यहाँ से खुश गए? इसका दबाव आया, उसकी वजह से वो आए हैं। हमें इस मामले में हम इंडिया के मामले में तहम्मुल का मुजाहरा करते हैं, जो वाकई हमारा दुश्मन है। अफगान अवाम हमारे दुश्मन है, हमें इसमें तहम्मुल और हिकमत का मुजाहरा करना होगा। यही कौमों की कामयाबी का रास्ता होता है दबाव में। अगर जिस तरह वो इंडिया वहाँ अपना रुपया खर्च करता है, अमेरिका ने किया है और लोग फोर्सेस कर रहे हैं, वहाँ से इस तरह के बेहुदा क्लिप और भी आ सकते हैं। अगर हम उसका जवाब देने बैठ जाएं या उसका असर कबूल करें तो हालात कभी ठीक नहीं। राइट भाई हिलाली साहब, कमिंग बैक टू द सेम पॉइंट, जहाँ पर ये कह रहे हैं माइक पॉम्पियो के वक्त का तयन नहीं किया अफवाज के इनखला के हवाले से। तालिबान के भी स्पोक्स पर्सन ने कहा कि एक बार मुल्की ये जो गैर मुल्की अफवाज के इनखला के हवाले से कोई टाइम लाइन या टाइम टेबल जो है उसका ऐलान हो जाएगा तो फिर मुज़ाकरात अगले मरहले में दाखिल हो जाएंगे। और ज़ल्मे खलीलज़ाद इस हवाले से कहते हैं कि नथिंग इज़ अग्रीड अंटिल एवरीथिंग इज़ अग्रीड। यस, नथिंग इज, इसलिए कि उनका मकसद ये है कि वो इधर रहें। आप समझ गए ना? सबसे बेस्ट वो तो तालिबान को रिकग्नाइज करने के लिए फौरन वो गनी को कहेंगे चले जाओ वापस ब्रुकलिन और तुम्हारा पेंशन जो वर्ल्ड बैंक से लेते हैं वो लो और उधर ही रहो, इधर मत आओ। मगर वो उसको पता है कि दिस इज नॉट एग्रीएबल टू द तालिबान। देखिए क्यों आया गनी इधर, क्यों आया? 4 साल के बाद, 5 साल के बाद क्यों आया? क्या कहा कल या आज तकरीर में? उसने कहा हिंदुस्तान के साथ ठीक हो जाओ। हमें क्या आपसे मशवरा हमें चाहिए कि हिंदुस्तान से साथ ठीक हो जाओ? आपको पता नहीं है कि हिंदुस्तान और हमारा क्या गड़बड़ है और हिंदुस्तान ने हमारे साथ क्या क्या नहीं किया है? आपको पता नहीं है कि आपके ज़मीन से हमें अटैक करता है हिंदुस्तान और BLA और TTP लोग इधर आके मरते हैं? आपने क्या किया है हम लोगों को मदद करने के लिए? और कारज़ाई भी, वो भी इधर आता था और कहता था, क्या कहता था मुशर्रफ को या जब पहले इलेक्शन, कि आप मेहरबानी से ये जो रेफ्यूजीज़ हैं इनको कहें मेरे लिए वोट करें। आपको पता है? और हमने किया, हमने कहा ये इसके साथ दोस्ती हो रही है, वोट करो। जैसे वो वोट इलेक्शन जीता, वोट उसे मिला या धांधली से जैसे भी जीता, ऐसा मुंह फेर के हिंदुस्तान के बगल में जाके घुस गया। यू नो, मैं आपको क्या बता सकता हूँ, हम लोग जो सर्विस में हैं हमने देखा है इनकी हरकतें और इनकी आदतें। और मैं आपको बताता हूँ, अफगान से ज़्यादा बड़ा दुश्मन सिर्फ हिंदुस्तान है। अभी भी मैं कहूँगा वो थोड़ा सा ज़्यादा अफगान से है, मगर कुछ ऐसे अफगान हैं जो उनसे भी ज़्यादा हमारे के दुश्मन। कुछ ऐसे राइट करना। राइट। इसी के साथ ही हमें एक ब्रेक पे जाने का इशारा दिया जा रहा है, ब्रेक शामिल करते हैं और ब्रेक के बाद हम करतारपुर राहदारी मंसूबे के हवाले से बात करेंगे और कुछ खबरें भी शामिल करेंगे हमारे साथ। नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ब्रेक के बाद हम बात करेंगे करतारपुर राहदारी मंसूबे के हवाले से। हारून साहब, इसके तहत जहां पर भारतीय सिख यात्रियों के लिए एक बड़ा ही एक सहूलत फराम करने की बात की जा रही है, पाकिस्तानी सरहदी काश्तकारों के लिए कितनी? देखिए बड़ा ज़बरदस्त पुल बन रहा है, बड़ी बरक रफ्तारी से काम हो रहा है, क्योंकि फ़ौज की निगरानी में हो रहा है, बड़ी कमाल बरक रफ्तारी से। 16,000 मुरब्बा फुट एरिया होगा, 5,000 आदमी आ जाएंगे, एक वक्त में आ सकेंगे, रेस्टोरेंट बनेंगे, होटल बनेंगे और जनाब बेशुमार बाथरूम्स बनेंगे, बड़ा वसी पार्किंग एरिया बनेगा और भी बहुत कुछ बनेगा। एक पूरा शहर आबाद हो जाएगा फाइनली। उनके लिए बड़ी मुकद्दस जगह, जैसे मुकद्दस जगहें होती हैं, यहाँ वो पैदा हुए थे, गुरु नानक कहा जाता है, और यहीं कहा जाता है कि उनका इंतकाल हुआ, फिर उनकी मैयत का पता नहीं चला, दूसरी जगह ले जाई गई, उनकी चादर और चारपाई यहीं रही।
وہ درشن پوائنٹ ایک بنایا وہ وہاں سرحد پہ کھڑے ہو کے اس کو دیکھتے رہتے ہیں. اور جس کو جانا ہوتا ہے وہ لاہور آتا ہے, اور لاہور سے ظاہر ہے وہ ایک لمبا فاصلہ ہے, جبکہ وہاں سے اگر پرلی طرف سڑک بنا دی جائے, اور یہاں سے تو سڑک بن رہی ہے بڑی تیز رفتاری کے ساتھ. وہ سدھو نے اپنا اس کا جو کریکٹر بھی ہے بڑا مشہور, اور عمران کا ذاتی دوست بھی ہے, اور شو بز میں بھی ہے, اور پولیٹیشین بھی ہے, اور الیکٹ بھی ہو جاتا ہے سوئفٹلی. اس نے آپ کو یاد ہے انیشیٹو لیا تھا, جنرل باجوہ نے کہا ٹھیک ہے ہماری پالیسی ہے, ظاہر ہے کہ بھائی وہ ویسے ہونی بھی یہی چاہیے کہ کسی کا کوئی مقدس مقام ہے وہاں آنا چاہتا ہے شوق سے آئے. لیکن ستم کیا ہو رہا ہے, غیروں پہ ستم کہ پہ کرم اپنوں پہ ستم. ایک پیسہ دیا نہیں جی واہ, جو زمین لی ہے. کمپنسیشن 2 گاؤں جو ہیں وہ خالی ہو گئے, کھڑی ہوئی فصلیں تباہ ہو گئیں. جنرل باجوہ کو پتہ ہونا چاہیے کہ کیا ہو رہا ہے. پروسیس کیا ہی نہیں ٹیک اوور کرنے کے بعد ٹیک اوور کر لی. بھائی عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ مارکیٹ میں یہ پرائس ہے, فرض کیجئے 20 لاکھ روپے ایکڑ ہے تو ان کو 30 لاکھ روپے ایکڑ دیے جائے, جس کا وہ اس کی تو ویلیو کئی گنا بڑھ. جب سڑک بن گئی اور یہ بڑے بڑے کمپلیکس بن رہے ہیں, اور ریسٹورنٹ بن رہے ہیں, اور پارکنگ ایریا اور فلاں, اور ٹرمینل, اسٹیٹ آف آرٹ ٹرمینل بن رہا ہے, جب سب کچھ بن رہا ہے, اور 15 کسٹم کے کاؤنٹر ہوں گے, اور کتنے بے شمار دوسرے ہوں گے, تو اس کی پرائس تو جائے گی ایک زمین کی 6, 7, 8, 10 گنا 20 گنا بڑھ جائے. تو بھائی جو آپ کے اپنے لوگ ہیں جو اب وہ جا نہیں سکتے, وہ سڑک پہ دونوں طرف جنگلے لگا دیے, اور تارل جیسے موٹر وے پہ ہوتا ہے, تو جس کی زمین آدھی ادھر آدھی ادھر وہ کہاں جائے گا. اس کے نیچے انڈر پاس ہونا چاہیے تھا, اور نہیں ہے تو پل بنائیں, کچھ کریں. مانے مسلمانوں کو تکلیف دیں, سکھوں کو بہتر. نہیں, سکھوں کے ساتھ حسن سلوک ہے, بڑا ہی اچھا کیا. اپنے لوگوں کو کس لیے تکلیف دے رہے ہیں بھائی پاکستان. اور اس کا مطلب کیا ہے؟ بالکل, یعنی آپ کیا یہ ڈھو ڈنگر ہیں, یہ جانور ہیں, اور اپنے لوگوں کی جب اس طرح دیکھیں اسٹیٹ کے ساتھ عام آدمی کا تعلق بنتا کیوں نہیں ہے؟ اسی لیے نہیں بنتا. کیا آپ نے جا کے طاقت سے وہاں قبضہ کر لیا؟ اب وہ کیا کریں, اپنے لوگوں سے تو نہیں لڑیں گے. ایک ایک آدمی جس کو آپ تنگ کر رہے ہیں, اس کی بد دعا لے رہے ہیں, اس کو اذیت دے رہے ہیں, اس کے بچے, اس کی آنے والی نسلیں بھی اس کو یاد رکھیں. اس میں پروسیس ہونا چاہیے, اس کی پیمنٹ ہونی چاہیے, اور کسی شخص کو اس کی جائیداد پہ جانے سے روکا کیسے جا سکتا ہے؟ یہ ایک مقدس حق ہے, جس کی جو کوئی ذاتی جائیداد ہے اس تک پہنچنا, اس کو استعمال کرنا, اس پہ نوٹس لینا چاہیے, اس کی فکر کرو. اور عمران خان کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہاں سینکڑوں آدمیوں کے ساتھ اتنی بڑی زیادتی ہو رہی ہے, اور کوئی اس کا نوٹس. اب وہ دور دراز کے علاقے, نہ وہ میڈیا میں کہیں جا سکتے ہیں, نہ وہ سوشل میڈیا پہ. آپ کو پتہ ہے یہ 15-20 ہزار غریب لوگوں کو جو صدر میں ہوا ہے کراچی میں, جو ان کے ساتھ ایک دن آ کے انہوں نے ختم کر دیا, اس کا کہنا ہے یہ لیگل ہے, اور ختم کر دیا. بھائی اگر لیگل ہے, ان کے پاس کاغذ تھے, کسی کو رشوت دے کے شاید کاغذ دیا ہے, میکسیمم مال اس کا ذمہ دار ہے نا جی. ایگزیکٹلی. نہیں, جب آپ ڈاکومنٹڈ آئے گا, مانے کہ کورٹ نے آرڈر کیا کہ ان لوگوں کو بے گھر کر دو, سمجھے آپ, وداؤٹ وارننگ, نو نوٹس, نو ریپلیسمنٹ. ایک دوسری بات, چھوٹی سی بات ہے, پاکستان میں بڑے لوگ پوچھ رہے ہیں کہ آج کل پاکستان نے انڈیا کے لیے ووٹ کیا کہ یو این سیکیورٹی کاؤنسل کے ممبرشپ, ہم نے سپورٹ کیا. اب مجھے پتا ہے, اس لیے کہ میں ایک ٹیکنیکل آدمی ہوں, مجھے پتا ہے کہ یہ کیسے ہوا. یہ اس لیے ہوا کہ ایشیا گروپ جو ہے ان کا ایک اگریمنٹ ہوتا ہے, اور ہمیں اس اگریمنٹ کے تحت جو نامنیٹ ہوتا ہے, جس کی باری ہوتی ہے, اس کے لیے ہم ووٹ دیتے ہیں. مگر عوام کو نہیں پتا یہ, سمجھ کے نا, عوام سمجھتا ہے یہ کیا ہو رہا ہے, کنفیوز ہو رہا ہے. کیوں نہیں فارن آفس ایک سٹیٹمنٹ دیں؟ یو نو the point is this, آج چھوٹی سی ایک خبر چھپی, لیکن وہ بھی واضح نہیں ہے اس میں. جب آپ کے پاس لوگ نہیں ہوتے ہیں, ایکسپرٹس نہیں ہوتے, سینسٹیو لوگ نہیں ہوتے ہیں, اسکلڈ لوگ نہیں ہوتے ہیں, جب آپ کسی کی ایڈوائس نہیں سنتے ہیں, جب شاید آپ پڑھتے نہیں ہیں, معاف کریے, یہی ہونا ہے. مجھے ایک چیز بتائیں, آج ایک چھوٹا جنگل کے پولیس اسٹیشن میں سلووینیا میں 50 پاکستانی پھنسے ہوئے ہیں. ایک چھوٹا سا نہر ہے جس کے اوپر وہ تیر کے آتے ہیں, کبھی مر بھی جاتے ہیں. آج ایک میرا دوست وہ ٹرانسلیشن کر رہا ہے, ترجمہ کر رہا ہے ان کی سٹیٹمنٹس کا. 5 اور 10 لاکھ ادھر سے دے کے ادھر تک گئے ہیں. بوسنیا میں جاتے ہیں, کرویشیا میں جاتے ہیں, سلووینیا میں آتے ہیں. آج اس پولیس اسٹیشن میں 40-50 پاکستانی ہیں, اکنامک ریفیوجیز. آپ قسم سے میں کہتا ہوں, مجھے یہ 3 مہینے سے یہ خبر آ رہی ہے اس آدمی کا. ایک دن میں چاہتا ہوں کہ ادھر سے ہی فون ملا دیں.
وہ مجھے کہہ رہا ہے سر کچھ کریں سر کچھ کریں. کیا کر سکتے ہیں؟ ملا دیں کسی دن یہیں سے. جی نہیں ملائیں, کم از کم ہم شور شرابہ تو کریں, فریاد تو کریں, اتنا تو ان کا حق ہے. رائٹ. آج چونکہ ہمارے پاس ابھی وقت موجود ہے, آج وزیر اعظم نے, جہاں پر ہم نوٹس لینے کی ہارون صاحب بات کریں, مہنگائی جو بڑھتی ہوئی مہنگائی ہے اور جو غیر معمولی اضافے ہیں اشیاء خورد و نوش ہو چاہے, اس کے حوالے سے انہوں نے, وزیر اعظم نے خصوصی ایک کمیٹی یا مہم کی تو ہدایت دے دی ہے اور نوٹس بھی آج لے لیا ہے. کوئی کمیٹی کی ضرورت نہیں ہے, کوئی مہم کی ضرورت نہیں ہے. دیکھیے ہم جانتے ہیں کہاں کہاں پرائس بڑھتی ہے. ایک تو یہ ہے نا چینی کا, میں نے آپ سرچ کیا, اور گھی کا, اور گندم میں کچھ کمپنسیشن دینی چاہیے جہاں کہیں ضرورت ہو. لیکن یہ مارکیٹ کمیٹیوں کو اگر آپ ٹھیک کر دیں, سبزی کی قیمت کئی گنا بڑھ جاتی ہے آڑتی کی وجہ سے. مارکیٹ کمیٹی, اگر مارکیٹ کمیٹیوں کا نظام مؤثر بنا دیا جائے تو جو پروڈیوسر ہے اسے بہت کم پیسے ملتے ہیں جو کاشتکار لے کے آتا ہے. دوسری بات یہ ہے کارٹلز ہیں جو ساری کی ساری فصل, ماش کی مثلا دال ہے یا چنے کی دال ہے, کل 2 ارب کی, 4 ارب کی, 6 ارب کی وہ کارٹلز خرید لیتے ہیں. ان پہ کریک ڈاؤن کریں اس پہ. میرے ایک دوست ہیں, میں ان سے ملنے کے لیے گیا تھا, اس پہ کالم میں لکھا اسد رحمان میاں والی میں, وہ کیا کرتے ہیں ہر سال کہ 30 لاکھ 40-50 لاکھ روپے جتنے پیسے ان کے پاس ہوں اس کا سودا سلم خریدتے ہیں اور ایک میدان میں لا کر رکھ دیتے ہیں. کھجوریں ہیں یا پھل ہیں یا چنے کی دال ہے, کوئی چیز, اور لوگوں سے کہتے ہیں کہ یہ میں نے اس قیمت پہ خریدی ہے, اسی قیمت پہ تم لے جاؤ. مطلب چنے کی دال بازار میں بک رہی تھی 150 روپے, وہ 90 روپے میں انہوں نے لوگوں کو دے دی, کیونکہ تھوک میں تو چیزوں کی قیمت کم ہوتی ہے. کھجوروں کا بھی اسی طرح تھا, 40% کو کم پرائس تھی. جب آپ کرنا چاہتے ہیں تو ایک عام شہری یہ کر سکتا ہے. اور ڈاکٹر امجد صاحب کی تو میں بہت مثال ہر وقت دیتا رہتا ہوں, وہ دیتی ہی رہنا چاہیے کہ وہ لوگوں سے پیسے جمع کرتے ہیں اور ہر مہینے 1.5 ارب روپے انٹرسٹ فری لون دیتے ہیں. بجائے پیسہ ویسٹ کرنے کے اگر آپ پالیسیاں ٹھیک بنائیں, پلاننگ ٹھیک کریں, کمپیٹنٹ لوگوں کو لائیں. دیکھیے گلگت بلتستان کی حکومت نے بہت اچھا ایک فیصلہ کیا. ڈاکٹر امجد صاحب کو بلایا اور کہا کہ 10-20 ہزار روپے کا قرضہ نہیں, ہمارے لوگوں کو 50-50 ہزار روپے دیں. یہ پیسے آپ ہم سے لے لیں, 1 ارب روپے لے لیں, 2 ارب روپے لے لیں, جتنے چاہیے لے لیں. مینجمنٹ آپ کریں, اور مینجمنٹ میں کوئی 8-9% جو اخراجات ہوتے ہیں, جو ملازموں کے اخراجات ہیں, وہ کوئی کاروباری ادارہ تو ہے نہیں. اور ہزاروں لوگوں کی زندگیاں بدل گئیں. ابھی سندھ حکومت نے انہیں بلایا تھا, معلوم نہیں کچھ کرتے ہیں یا نہیں کرتے. شہباز شریف نے بھی اس میں انیشیٹو لیا تھا, مرکزی حکومت بھی کرتی ہے. اگر آپ لوگوں کی مدد کرنا چاہتے ہوں اور اس کے لیے ڈٹرمنڈ ہو, اس کے 1000 طریقے ہیں. یہ کمیٹیاں اور یہ کمیشن, یہ کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں. یوتھ لون اسکیم بھی تو انہوں نے متعارف اچھا کیا, بہت اچھا کیا. یوتھ لون اسکیم بنائی, بہت اچھا کیا. اگر اس پہ صحیح طرح سے عمل ہو اور اس کے نتیجے میں نوجوانوں کو روزگار ملے, ٹیکنیکل ادارے بنے جہاں لوگ, دیکھیے آئی ٹی میں ہمارا بڑا بے پناہ پوٹینشیل ہے. کیا ڈاکٹر مہاتیر محمد کے, میں نے ان سے ریکویسٹ کی تھی, عمران خان سے, بہت پہلے کی بات ہے, یہ ان کے پاس گئے تھے, پھر وہ یہاں آئے تھے, انہیں سکھایا تھا کہ دیکھو کیسے کام ہوتا ہے. ہم نے اسمبلنگ سے شروع کیا تھا الیکٹرانکس کا کام. آپ چھوٹے چھوٹے کورسز کریں. اب یہ کچھ ادارے سوچ رہے ہیں, لاہور میں ایک ہمارے دوست عثمان خان, انہوں نے NGO بنائی ہے, ایک 6 مہینے کا کورس آئی ٹی کا. آئی ٹی میں ہمارے لوگ بڑی جلدی ایکسل کر جاتے ہیں, دنیا میں بڑی اس کی ضرورت ہے. ایسی بہت سی, دیکھیے حالات خراب ہیں, یہ ہمیں ادراک کرنا چاہیے. سیکریفائز کرنا ہوگا, ٹیکس دینا ہوگا, ساری قوم کو ریاضت محنت کرنی ہوگی. ہم سوئے پڑے رہے 70 سال, لیکن بہت سے کام ہو سکتے ہیں, اور جو ہو سکتے ہیں وہ کرنے چاہیے. ہلالی صاحب, آج اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے گورنر 2 روز میں دوسری بار وزیر اعظم سے ملے ہیں, اور آج ڈالر پھر اونچی اڑان اڑا تھا. ٹھیک ہے, تو وہ اس کو کہہ رہا ہوگا کہ اگر میں انٹروین کروں اور میں اپنے ڈالرز خرچوں, کہ میں دے دوں اپنے ڈالرز جو ہم بچا کے رکھے ہوئے ہیں, اس لیے کہ ہم دار کے طرح وہ پیسے کو آرٹیفیشلی لوئر کرنا چاہتے ہیں, تو پھر آپ مجھے اجازت دیں. نہیں سر, الٹا میرا خیال ہے اسٹیٹ بینک خرید رہا ہے ڈالر. تو بڑی کمپنیاں میں دیکھیے, میں آپ کو بتا رہا ہوں, ایک نوشنل فگر اگری ہو گیا ہے 170. میرے خیال میں اسٹیٹ بینک, سوری IMF نے شروع سے کہا تھا 170 اعلان کرنا چاہیے, اور 170 کے بعد اگر وائلڈ فلکچویشنز ہوئے ہیں تو یہ اسٹیٹ بینک کا گورنر نے کہا ہے میں انٹروین کروں گا اور کرے گا اور ٹھیک ہو جائے گا. مینیجڈ فلوٹ, جو میں کل آپ سے کہہ رہا تھا, ناٹ فری فلوٹ. فری فلوٹ تو تاثر تو اس وقت فری فلوٹ کا ہی ہو رہا ہے, کسینو ہے. فری فلوٹ از اے کسینو. مینیج فلوٹ, ٹیکنیکلی ڈن, ڈسکریٹلی ڈن,
कामयाब होगा। इसी के साथ ही प्रोग्राम इख्तिताम की तरफ गामजन है। अगले माली साल में हमें तकरीबन $8 बिलियन से ज़्यादा की रीपेमेंट्स का सिलसिला जो है वो भी देखना है। प्रेशर है करेंसी पे, और इसके साथ साथ ही हम देख रहे हैं कि 2 रोज़ में डॉलर जो है जिस तरह से ऊंची उड़ान उड़ रहा है। अगले माह वज़ीर आज़म का अमेरिका के दौरे के भी हवाले से इम्कान ज़ाहिर किए जा रहे हैं। लेट्स सी 30 जून बहरहाल असासे डिक्लेयर करने की आखिरी तारीख ज़रूर है। अगले हफ्ते आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त चाहते हैं।